रहमान रहीम। हमने पिछले लेक्चर में यूनिट नंबर 5 को स्टार्ट किया था, द मदीना चार्टर, जिसमें हमने पहले दो पैराग्राफ्स को पढ़ लिया था पेज नंबर 42 पे। उसमें हमने पढ़ा था, प्री रीडिंग को हमने सबसे पहले पढ़ा था कि इस यूनिट में हमारे पास कंटेंट क्या हो, जिसमें हमने डिस्कस किया था कि पीसफुल को एग्जिस्टेंस, मतलब कि मुख्तलिफ तबकों का एक ही जगह अमन और मोहब्बत से रहना। मतलब जब नबी अलैहिस्सलाम ने मदीना मुनव्वरा में हिजरत की तो वहाँ पर मुख्तलिफ तबकों के लोग आबाद थे, कम्युनिटीज आबाद थी। तो नबी अलैहिस्सलाम का एम क्या था, उनका मकसद क्या था कि तमाम जो लोग हैं वो मोहब्बत से और अमन से रहे। सही है। उसके अलावा लव एंड पीस वो भी इसी में आ गया, मोहब्बत और अमन। और ह्यूमैनिटी एंड जस्टिस, इंसानियत और इंसाफ की बका के लिए नबी अलैहिस्सलाम ने बहुत काम किया था। उन्होंने जो रियासत बनाई थी मदीना में, उसमें ह्यूमैनिटी और जस्टिस, इंसाफ और इंसानियत, ये दो चीजें सबसे अहम थी। सही है। तो इसके अलावा हमने फिर रीडिंग हमने स्टार्ट की, फिर हमने उसमें ये भी पढ़ा, हम उसको थोड़ा सा समराइज करते हैं। उसमें हमने ये चीजें डिस्कस की कि जब नबी अलैहिस्सलाम मदीना मुनव्वरा में हिजरत कर गए तो वहाँ पर मुख्तलिफ तबकों के लोग आबाद थे। मुख्तलिफ तबकों से मुराद के वहाँ पर जो है तो यहूदी भी आबाद थे, और इसके अलावा और जो मज़ाहिब के लोग हैं वो भी वहाँ पर आबाद थे। आइडल वर्शिपर्स भी आबाद थे, बुत परस्त भी आबाद थे। सही है। इसके अलावा हमने और भी कुछ दो तीन बातें की थी कि नबी अलैहिस्सलाम के साथ जिन लोगों ने साथ दिया, जिन्होंने अपने घरों को, अपने दोस्तों अहबाब को छोड़कर नबी अलैहिस्सलाम का साथ दिया, उनको अंसार का नाम दिया गया, उनको मुहाजिरीन कहा गया। सही है। मुहाजिरीन वो लोग थे जो नबी अलैहिस्सलाम के साथ हिजरत करके गए। सही है। तो फिर नबी अलैहिस्सलाम, हमने ये भी डिस्कस किया कि नबी अलैहिस्सलाम ने डिस्टिंक्शन को खत्म करने के लिए, इम्तियाजात को खत्म करने के लिए कि एक तबका आला है, दूसरा जो है तो अदना है, इस डिस्टिंक्शन को, इस इम्तियाजात को खत्म करने के लिए नबी अलैहिस्सलाम ने मदीना के तमाम लोगों को एक ही जनरल नाम दिया, एक आम नाम दिया, अंसार। समझ आ गया। ये वजह क्या थी कि नबी अलैहिस्सलाम चाहते थे कि माशरे में डिस्टिंक्शन या इम्तियाजात ना हो, कि एक तबका बेहतर है, दूसरा जो है तो कमतर है, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये सारी बातें हमने डिस्कस की थी। इसके अलावा हमने जो है तो ये भी पढ़ा था कि नबी अलैहिस्सलाम को इल्म था कि यकजहती और ताउन यानी हार्मनी एंड कोऑपरेशन जो है तो वो तभी जो है तो मतलब हासिल होगा, तभी जो है तो हमें मतलब उसका जो है तो सिला मिलेगा, हम उस चीज को हासिल कर पाएंगे जब हम इन डिस्टिंक्शंस को खत्म करेंगे, इम्तियाजात को खत्म करेंगे। और नबी अलैहिस्सलाम को इस बात का भी इल्म था कि तमाम लोगों की अच्छी नीयत और हिमायत, रजामंदी और हिमायत जरूरी है। तमाम लोगों की गुडविल एंड सपोर्ट, हिमायत और रजामंदी जरूरी है। किस चीज के लिए? एक इस्लामी सुल्तनत बनाने के लिए। ये जो मदीना में सारे लोग आबाद है, इन सब लोगों की रजामंदी और हिमायत ये बहुत जरूरी है। एक नया मुसलमानों के लिए एक रियासत बनाने के लिए इन चीजों की जरूरत लाजमी है, ये जरूरी है। सही है। तो अभी हम पेज नंबर 42 पे थर्ड पैराग्राफ को स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम पढ़ने की कोशिश करेंगे कि आगे जो है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन मकासद को अपने सामने रखा। अच्छा, अपने बुक पे नजर डाले, पेज नंबर 42 पैराग्राफ नंबर 3। He sallallahu alaihi wasallam knew that tolerance was necessary when different communities lived together. Tolerance, इसके बारे में पहले जो है तो एक यूनिट भी हमने पढ़ा है। टॉलरेंस, बर्दाश्त। तो क्या कहते हैं कि ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न्यू दैट टॉलरेंस वाज नेसेसरी व्हेन डिफरेंट कम्युनिटीज लिव टुगेदर। नबी अलैहिस्सलाम को पता था कि बर्दाश्त बहुत जरूरी है जब सारे तबकात एक ही जगह में रहते हो, जब बहुत सारे तबकात यानी लोगों के ग्रुप्स एक ही जगह पे मिल के रहते हो, तो उस माहौल में, उस एनवायरनमेंट में बर्दाश्त जो है तो बहुत ज्यादा जरूरी है। समझ आ रहे हैं ना? With these objectives in mind, the Rasul sallallahu alaihi wasallam drafted a charter which is generally known as the Medina Charter. With these objectives in mind, the Rasul sallallahu alaihi wasallam drafted a charter which is generally known as the Medina Charter. Drafted,
تشکیل دینا. سمجھ آ رہے آبجیکٹیوز. مقاصد. صحیح ہے. تو کیا کہتے ہیں کہ with these objectives in mind, ان مقاصد کو دماغ میں رکھتے ہوئے، ان مقاصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے the Rasul sallallahu alayhi wa sallam drafted a charter which is generally known as the Medina Charter. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک میثاق یا معاہدہ تشکیل دیا. ان مقاصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک معاہدہ طے کیا تھا جس کو میثاق مدینہ کے نام سے جانا جاتا ہے. مدینہ چارٹر یا میثاق مدینہ یا معاہدہ مدینہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. اب اس چارٹر میں، اس میثاق میں یا اس معاہدے میں کیا کچھ تھا، وہ ساری چیزیں ہم ڈسکس کریں گے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ کے لوگوں کے ساتھ مل کر ایک میثاق، ایک معاہدہ قائم کیا تھا جسے میثاق مدینہ کہتے ہیں. صحیح ہے. اب اس کے مقاصد کیا تھے، اس میں نکات کون کون سے تھے، وہ ساری چیزیں اب ہم ڈسکس کرتے ہیں. تو پیج نمبر 43 پہ آئیں. آپ پیج نمبر 43 پہ اوپر سے دیکھیں. دا مین پوائنٹس آف دا چارٹر آر پوائنٹس، نکات. اس معاہدے کے اہم نکات درج ذیل. All the communities signing the charter would form the common nationality. جو بھی طبقہ اس معاہدے پہ دستخط کرے گا وہ ایک ہی قوم تصور کیے جائیں گے. جتنے بھی طبقات ہیں مدینہ میں چاہے جو بھی ہو، اگر وہ اس معاہدے پہ دستخط کریں گے تو وہ ایک ہی قوم تصور ہوں گے. ان کی قوم جو ہے تو ایک تصور ہوگی. سمجھ آ رہے نا، ان کی آئیڈینٹی ایک ہو جائے گی. بس سمپل یہ ہے. اچھا، if any signatory of the charter was attacked by an enemy, others would defend him collectively. کیا کہتے ہیں؟ سگنیٹری دستخط کنندہ یا دستخط کرنے والا ایک ہی چیز. صحیح ہے. تو کیا کہتے ہیں؟ سب سے پہلے ہم نے بولا کہ جو بھی اس معاہدے پہ دستخط کرے گا، وہ جو بھی طبقہ ہوگا، وہ سارے طبقے مل کر ایک ہی قوم بنائیں گے، ان کو ایک ہی آئیڈینٹی دی جائے گی. دوسری بات کیا ہے کہ if any signatory of the charter was attacked by an enemy, others would defend him collectively. اگر کسی ایک دستخط کنندہ یا کسی ایک بندہ جس نے اس معاہدے پہ دستخط کیے ہوں گے، اگر اس پہ کوئی دشمن حملہ کرے تو تمام لوگ مل کر اس کی حفاظت کریں گے. سمجھ آ رہے نا؟ جنہوں نے اس معاہدے پہ دستخط کیے ہیں، اگر ان میں سے کسی ایک پہ حملہ ہوتا ہے تو سارے مل کر اس کی حفاظت کریں گے. صحیح ہے. کولیکٹیولی، مشترکہ طور پر. کولیکٹیولی مشترکہ طور پر. سمجھ آ رہے ہیں کہ جو بھی، پھر سے بتاتا ہوں، جس بھی دستخط کنندہ پر حملہ ہوگا تمام لوگ مشترکہ طور پر اس کی حفاظت کریں گے، اس کو ڈیفینڈ کریں گے. The Muslims, the Jews and other communities of the Republic should be free to profess their own respective religion and perform religious ceremonies. کیا کہتے ہیں کہ the Muslims مسلمان، the Jews یہودی and the other communities of the Republic، اور اس کے علاوہ جتنے بھی طبقات ہیں اس جمہوری نظام میں، مطلب یہ جو ہم نے اسپیسیفک سلطنت قائم کی ہے، اس میں جتنے بھی لوگ یا جتنے بھی مذاہب کے لوگ ہیں، چاہے وہ مسلمان ہیں، چاہے یہودی ہیں، یا چاہے اس کے علاوہ اور طبقات ہیں، should be free to profess their own respective religion. وہ آزاد ہوں گے سارے کہ اپنے مذہب کی پرچار کرے. پروفیس مینز پرچار. پروفیس پرچار. کیا کہتے ہیں کہ مسلمان، یہودی
یا اس کے علاوہ جتنے بھی طبقات ہیں اس سلطنت میں، اس ریپبلک میں، اس جمہوریت میں، وہ سارے آزاد ہوں گے کہ وہ اپنے مذہب کی پرچار کرے اینڈ پرفارم ریلیجیس سیریمنیز، اور اپنے مذہبی رسومات ادا کرے، سیریمنیز۔ صحیح ہے؟ جتنے بھی لوگ اس سلطنت میں آباد ہیں ان کو آزادی ہوگی کہ وہ اپنے دین کی یا اپنے مذہب کی پرچار کرے اور اس کے علاوہ اپنے مذہبی رسومات کو ادا کرے۔ سمجھ آ رہے؟ ان سب کو آزادی ہوگی۔ اچھا، individual and personal offenses of trivial nature of any non-Muslim would be treated as such and no general liability would fall on the community to which the offender belong۔ کیا کہتے ہیں offenses؟ offenses جرائم، trivial ہے، ٹریویل کے ہم ادھر مانی لیتے ہیں معمولی۔ صحیح ہے؟ لائبلٹی، ذمہ داری، صحیح ہے۔ تو کیا کہتے ہیں ان لائنز کو پھر سے سنو، ہم نے معنی لکھوا لی ہے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرو آپ۔ Individual and personal offenses of trivial nature of any non-Muslim would be treated as such and no general liability would fall on the community to which the offender belong۔ کیا کہتے ہیں کہ کسی بھی غیر مسلم کے ذاتی جرائم جو معمولی نوعیت کے ہو وہ ایسے ہی تصور ہوں گے، مطلب اگر وہ کوئی معمولی جرم کرے تو اس کو معمولی ہی تصور کیا جائے گا، صحیح ہے، اور ان کی ذمہ داری پورے فرقے پر عائد نہیں ہوگی جس سے اس مجرم کا تعلق ہو، صحیح ہے نا۔ اگر کوئی جو غیر مسلم ہے، اگر کوئی غیر مسلم کوئی جرم کرے اور وہ جرم چھوٹا ہو تو اس کو چھوٹا ہی تصور کیا جائے گا، اس کو بڑا چڑھا کر نہیں پیش کیا جائے گا، سمجھ آ رہے؟ مطلب جو جتنا بھی جرم کرے گا اس کو اتنا ہی تصور کیا جائے گا۔ اگر لیٹ سپوز کوئی نان مسلم کوئی بڑا جرم کرے، چھوٹا جرم کرے تو اس کو چھوٹا ہی تصور کیا جائے گا، اور اس کی ذمہ داری، لائبلٹی، اس کی ذمہ داری اس کے پورے طبقے پہ نہیں ہوگی کہ یہ اس کا پورا طبقہ اس کا ذمہ دار ہے کہ اس نے کوئی جرم کیا ہے، سمجھ آ رہے؟ یہ اس مدینہ چارٹر میں، میثاق مدینہ میں ساری باتیں لکھی ہوئی تھی کہ ان باتوں پہ جو ہے تو عمل ہوگا، صحیح ہے، یہ جو باتیں ہیں اس پہ پھر عمل بھی ہوگا۔ تو ان لائنز میں کیا کہتے ہیں کہ اگر کوئی غیر مسلم کسی غیر مسلم کے ذاتی جرائم جو معمولی نوعیت کے ہو، جو معمولی ہو، اس کو ویسے ہی تصور کیا جائے گا، اس کو بڑا چڑھا کر پیش نہیں کیا جائے گا، صحیح ہے، اور اس کی ذمہ داری اس کے پورے فرقے پہ عائد نہیں ہوگی کہ اس کی پوری جو کمیونٹی ہے، اس کا پورا جو طبقہ ہے، یہ سارا اسی کے جرم کا ذمہ دار ہے، صرف وہ بندہ اس جرم کا ذمہ دار ہوگا۔ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ چارٹر یا میثاق مدینہ میں یہ نکات درج کیے تھے۔ آگے دیکھیں، اچھا، the oppressed should be protected، oppressed مظلوم، کیا کہتے ہیں کہ مظلوم کی حفاظت کی جائے گی، جو اوپریسڈ ہوگا، جو جس پہ ظلم ہوگا اس کی حفاظت کی جائے گی۔ ہینس فورتھ بلڈ شیڈ، مرڈر اینڈ وائلنس شوڈ بی حرام، سمجھ آ رہے؟ خون خرابہ
तशद्दुद और कत्लेआम जो है तो उसको हराम तस्वुर किया जाएगा। एबामिनेबल, एबामिनेबल मीन्स मकरूह। इन लाइन्स को दोबारा देखें। Henceforth, bloodshed, murder and violence should be haram, abominable. Bloodshed means खून खराबा। सही है। क्या कहते हैं कि ये जो हमने सुल्तनत बनाया है मदीना में खून खराबा, कत्लेआम और तशद्दुद ये सारी चीजें हराम होगी, abominable होगी, मकरूह होगी। सही है। इन मदीना all disputes should be referred for decision to Hazrat Muhammad sallallahu अलैहि वसल्लम द रसूल ऑफ अल्लाह। कहते हैं ऑल डिस्प्यूट्स। अच्छा, ये इसको हम नंबर दे देते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। डिस्प्यूट्स मींस तनाज़ात। इसके अलावा इसके अलावा और कोई तो क्या कहते हैं, फिर से देखें। ऑल डिस्प्यूट्स शुड बी रिफर्ड फॉर डिसीजन टू हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल ऑफ अल्लाह। तमाम तनाज़ात जो है तो वो पेश किए जाएंगे नबी अलैहिस्सलाम के सामने और नबी अलैहिस्सलाम फैसला करेंगे कि क्या करना है। समझ आ रहे? डिसीजन मीन्स फैसला, रिफर्ड मीन्स पेश करना, हवाला करना। सही है। तो क्या कहते हैं कि जितने भी तनाज़ात होंगे सुल्तनत में उन सबको नबी अलैहिस्सलाम के सामने पेश किया जाएगा और नबी अलैहिस्सलाम जो है तो वो फैसला सुनाएंगे जो अल्लाह ताला के रसूल है। समझ आ गया? मतलब नबी अलैहिस्सलाम इस तमाम सुल्तनत के हुक्मरान होंगे, वो तमाम फैसले सुनाएंगे। समझ आ रहे हैं? जितने भी तनाज़ात होंगे, जितने भी मसाइल होंगे, उनके फैसले, उनके डिसीजंस नबी अलैहिस्सलाम सुनाएंगे। अच्छा, अभी फिलहाल तो हम रीडिंग कर रहे हैं और सबक को समझने की कोशिश कर रहे हैं और इसकी वजह यह है कि फिर जब आपको पेपर में एसएलओज आए तो आपने सबक को सही तरीके से समझा हो, फिर आप उन एसएलओज के, क्योंकि आपको एक्सरसाइज से क्वेश्चंस आमतौर पे ज्यादा नहीं आते, एसएलओज को समझने के लिए आपको पूरे यूनिट को समझना होगा। सही है। तो इस वजह से हम लाइन बाय लाइन रीडिंग करते हैं, उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं। एक्सरसाइज में हम जो है तो फिर ग्रामर को भी टच करेंगे और इसके अलावा जितने भी नेसेसरी टूल्स हैं वो सारी चीजें डिस्कस करेंगे। हम जो है तो टेंसेस को भी इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट क्लासेस में जब ये यूनिट खत्म होगा और इस यूनिट का एक्सरसाइज खत्म होगा। तो फिर उसके बाद हम क्या करेंगे कि हम जो है तो टेंसेस को डिस्कस करेंगे वन बाय वन, उसको बेहतर तरीके से समझेंगे। फिलहाल हम रीडिंग कर रहे हैं यूनिट्स की और उनको समझने की कोशिश कर रहे हैं ताकि जब पेपर में एसएलओज आए तो आप जो है तो एसएलओज के आंसर जो है तो बेहतर तरीके से दे सके, चाहे वो बोर्ड के पेपर में हो या चाहे स्कूल के पेपर में हो। सही है।